अस्सलाम वालेकुम। रेड न्यूज़ स्टूडियो के साथ मैं हूं अस्मा गुल और मैं ज़िले हुमा। हेडलाइंस आपने जानी, बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। कायद कौम मोहम्मद अली जिन्नाह का 145वां यौम पैदाइश आज कौमी जोश और जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। बानी पाकिस्तान कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के यौम विलादत के मौका पर मज़ार कायद पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब मुनक्किद हुई। पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी के कैडेट्स ने मज़ार कायद की सिक्योरिटी संभाल ली। मज़ार कायद पर गार्ड्स की तब्दीली की तकरीब के मेहमान खसूसी कमांडेंट पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी मेजर जनरल उमर अहमद बुखारी थे। कमांडेंट पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी मेजर जनरल उमर अहमद बुखारी ने मज़ार पर फूल चढ़ाए और फातिहा ख़्वानी भी की। मुल्क भर में कोरोना वायरस से एक दिन में 85 अफराद जहाँ बहक हो गए, जबकि अब तक मजमूई तौर पर 9000 से ज्यादा अफराद इस जानलेवा वबा के बाइस जिंदगी की बाजी हार चुके। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन आदादो शुमार के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 39,435 कोरोना टेस्ट किए गए, जिसके बाद मजमूई कोविड-19 टेस्ट की तादाद 64,82,879 हो गई। बरतानिया में कोरोना वायरस की नई किस्म सामने आने के बाद खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने बरतानिया से सूबे में आने वाले 101 अफराद की तलाशी शुरू कर दी। बरतानिया में कोरोना वायरस की दीगर किस्म के फैलाव के बाद खैबर पख्तूनख्वा में इकदाम सख्त कर दिए गए हैं। इस जमन में बरतानिया से खैबर पख्तूनख्वा आने वाले 101 अफराद की तलाश के लिए डिप्टी कमिश्नर्स को खत अरसाल कर दिए गए हैं। ज़राए महकमा सेहत का कहना है कि वफाकी हुकूमत ने वापस आने वाले अफराद की तफसीलात खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को फ्राहम कर दी हैं। सदर ममलकत आरिफ अलवी और वज़ीर आज़म इमरान खान ने मसीह बरादरी को क्रिसमस पर मुबारकबाद दी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपने पैगाम में क्रिसमस की खुशियां मनाते हुए कोरोना से बचाव की एहतियाती तदाबीर अख्तियार करने पर जोर दिया। सदर ममलकत आरिफ अलवी ने मसीही बरादरी को क्रिसमस और नए साल की मुबारकबाद के पैगाम में कहा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पूरी इंसानियत के लिए अमन, भाईचारे और एहतराम की अलामत हैं। उन्होंने कहा कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह अक़लियतों के हक़ूक़ के ज़बरदस्त हामी थे। आइन के तहत हर शहरी को मजहब और इबादत की आज़ादी हासिल है। तमाम मज़ाहिब और बरादरियों के बाहमी एहतराम पर मबनी माशरे की तामीर के अज़म का अदा करते हैं। वेटिकन सिटी में क्रिसमस की वर्चुअल तकरीबात का इनेकाद किया गया। वर्चुअल तकरीब में कोरोना की वजह से शुरका ने इंतहाई महदूद तादाद में शिरकत की। ईसाइयों के रूहानी पेशवा अपू फ्रांस ने दुआ करवाई। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की जाए पैदाश पर बैतुलहम में भी रिवायती तकरीबात हुई। बैतुलहम का पुरहजूम रहने वाला मैनेजर स्क्वायर कोरोना वबा की वजह से तकरीबन खाली नजर आ रहा था। मकबूजा बैतुल मुकद्दस में भी क्रिसमस के मौका पर रिवायती तकारीब का एहतमाम किया गया, लेकिन वबा के बायस शुरका की तादाद ना होने के बराबर रही। पीस पावर से मजबूत केवी किला मस्मार करने की तैयारी जारी है, जबकि हफ्ते को शुरू होने वाले पहले टेस्ट के लिए पाकिस्तान टीम ने गुज़श्ता रोज भी भरपूर मशक़ें की। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के माबैन पहला टेस्ट हफ्ते को माउंट मांगोई में खेला जाएगा। टोरंगा में मौजूद मेहमान क्रिकेटर्स ने गुज़श्ता रोज ट्रेनिंग का सिलसिला जारी रखते हुए सलाहियतों को निखारा। मुमकिना प्लेइंग 11 की टॉप ऑर्डर में शामिल शान, मसूद और आबिद अली के बाद अजहर अली ने नई गेंद का सामना करते हुए तवील सेशन में फिट वर्क बेहतर बनाया।
खबरों में खुश आमदीद। खबरों के सिलसिले को दोबारा से आगे बढ़ाएंगे और आपको बताएंगे मुल्तान में डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट फारूक डोगर इन एक्शन हो गए। फारूक डोगर ने लोकल गवर्नमेंट फील्ड दफातर का अचानक दौरा किया। दौरे के दौरान मुमताज़ाबाद गुलशन मार्केट फील्ड दफातर में गैर हाजिर क्लर्क्स को मुअत्तल कर दिया। मजीद आगाह कर रहे हैं स्पेशल रिपोर्टर आमिर हुसैन। जी आमिर हुसैन, हमें तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल। डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट फारूक डोगर इन एक्शन। फारूक डोगर का लोकल गवर्नमेंट फील्ड दफ्तर का अचानक दौरा। फारूक डोगर ने मुमताज़ाबाद गुलशन मार्केट फील्ड दफ्तर में गैर हाजिर क्लर्कों को मुअत्तल कर दिया। दौरान चेकिंग फील्ड दफ्तर में पैदाइश, वफात, शादी के इंदराज में बेशुमार बेज़ाब्तगियों का इंकशाफ। दौरान चेकिंग मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन के MORs के पास दफ्तर में ज़रूरी रिकॉर्ड नहीं था। डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट ने MORs और क्लर्कों के खिलाफ पेपरा रूल्स के तहत कमिश्नर मुल्तान को कार्रवाई की सिफारिश कर दी। कमिश्नर मुल्तान जवेद अख्तर महमूद ने मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन में डिसिप्लिन कायम करने का टास्क दे दिया। कमिश्नर को तहरीरी तौर पर कार्रवाई बारे लिख रहे हैं। जी बहुत शुक्रिया आमिर हुसैन हमें अपडेट करने का। एक और खबर शामिल करते चले मुल्तान से, जहां पर पार्टी ओहदा देने पर तहरीक इंसाफ के कारकुनान आपस में उलझ पड़े। तकरीब में वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी भी मौजूद थे। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने कारकुनान को समझाया भी। पार्टी के कारकुनान का हाल जानने के लिए बात करते हैं स्पेशल रिपोर्टर आमिर हुसैन से। जी आमिर हुसैन, हमें तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल। मुल्तान पार्टी ओहदा देने पर तहरीक इंसाफ के कारकुनान आपस में उलझ पड़े। तकरीब में वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी भी मौजूद थे। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी कारकुनान को समझाते रहे, ओहदा पार्टी वर्कर को ही दिया जाना चाहिए। राना फरूक का कहना था, सुलेमान नईम ने मेरे ऊपर मुकदमात बनाए, कोई मेरी हिमायत में नहीं आया। जनरल सेक्रेटरी तहरीक इंसाफ सूबाई हल्का 217 सैफ भुट्टा का कहना था, तुम मेरे दफ्तर में ही मुझ पर इल्ज़ाम लगा रहे हो। शाह महमूद से कहीं और भी जाकर शिकवा कर सकते थे, मेरे दफ्तर ही क्यों। सैफ भुट्टा ने राना फरूक को धक्का दिया। वज़ीर ख़ारजा ने सैफ भुट्टा का हाथ पकड़कर रोकना चाहा। तलखी बढ़ने पर पार्टी रहनुमा राना फरूक को दफ्तर से बाहर ले गए। जी बहुत शुक्रिया आमिर हुसैन हमें अपडेट करने का। डिप्टी कमिश्नर तौबा उमर जावेद का कहना है कि हुकूमत पंजाब की हदायत पर ज़िला इंतजामिया क्रिसमस की खुशियों में मसीह बरादरी के साथ है। डिप्टी कमिश्नर तौबा उमर जावेद ने एडिशनल कमिश्नर मुदस्सिर बुखारी, MP बिलाल असगर वड़ाइच, DIO सलमान खालिद, असिस्टेंट कमिश्नर गोजा और मसीही बरादरी के सरकुदा शख्सियात के हमरा के गोजा के कैथलिक चर्च का दौरा किया और क्रिसमस का केक काटा। इसके बाद गोजा में वाक़या क्रिसमस बाजार का भी मुआयना किया। DPO टोबा राना उमर फारूक का कहना है कि तमाम मसीह बरादरी कोरोना SOPs को महलूज खातर रखते हुए क्रिसमस की तकरीबात और इबादती प्रोग्राम्स में शिरकत करें। क्रिसमस के सिलसिले में पुलिस लाइन टोबा में एक पुरवकार तकरीब हुई, जिसमें महकमा पुलिस जिला टोबा टेक सिंह से वाबस्ता मसीही मुलाजमीन ने शिरकत की। इस मौका पर DSP हेडक्वार्टर बहादुर हुसैन भट्टी, OSI राना बाबा निसार, लाइन ऑफिसर SI अता मोहम्मद, अकाउंट DPO ऑफिस गोहर मुदस्सिर और PRO ASI मोहम्मद अताउल्ला भी मौजूद थे। इस मौका पर DPO राना उमर फारूक ने मसीही मुलाजमीन के हमरा क्रिसमस का केक काटा और मसीही मुलाजमीन में ईदी तकसीम की और उन्हें ताकीद की कि वो इस खुशी के मौका पर शराब नोशी से इज्तनाब करें। सिटी पुलिस ऑफिसर मुल्तान महबूब रशीद मियाँ की हदायत पर SSP इन्वेस्टिगेशन मुल्तान कैप्टन रिटायर्ड आमिर खान न्याजी ने थाना गिलगश्त में तफ्तीश मुकदमात के मुतल्लक खुली कचहरी का इनेकाद किया। SSP इन्वेस्टिगेशन मुल्तान ने तफ्तीश मुकदमात के मुतालिक साइलिन के मसाइल सुने। उन्होंने साइलिन को सुनने के बाद मुतालिका तफ्तीशी अफसरान को उनके मसाइल फौरी मेरिट पर हल करने के अहकाम दिए। उन्होंने मुतालिका अफसरान को हुक्म दिया कि इन इकदामात के मेरिट पर तहकीकात करके जल्द अज जल्द यकसू करें। SSP इन्वेस्टिगेशन मुल्तान ने आने वाले साइलिन से कहा कि आपकी तमाम मुकदमात की मेरिट पर तफ्तीश की जाएगी। उन्होंने मजीद कहा कि करप्शन लापरवाही बरतने वाले तफ्तीशी अफसरान पर जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी अपनाते हुए सख्त से सख्त महकमाना कार्रवाई अमल में लाई जाए। खुशाब पुलिस की जानिब से दफ्तर पुलिस जोहराबाद में क्रिसमस के हवाले से क्रिश्चियन कम्युनिटी की खुशियों में शरीक होने
اور ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے خصوصی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ کیپٹن ریٹائرڈ طارق ولائد ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر خوشاب نے خوشاب پولیس کے کرسچن کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے ملازمین میں عیدی تقسیم کی اور کرسمس کا کیک کاٹا۔ اس خصوصی تقریب کے انعقاد پر تمام کرسچن کمیونٹی نے ڈی پی او خوشاب کا شکریہ ادا کیا اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ سٹی پولیس آفیسر ملتان محبوب رشید میاں کی ہدایت پر پولیس تھانہ لوہاری گیٹ کی آتش بازی کے خلاف کارروائی کی گئی۔ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے 2 ملزمان مہران عرف مانا اور شاہد عرف باولا کو گرفتار کر کے بھاری مقدار میں آتش بازی کا سامان برآمد کر لیا۔ برآمد ہونے والا آتش بازی کا سامان نیو ایئر نائٹ پر استعمال کیے جانا تھا۔ کارروائی میں ایس ایچ او تھانہ لوہاری گیٹ سید عباد اللہ شاہ، اسسٹنٹ سب انسپکٹر ریاض حسین اور تھانہ کے دیگر پولیس افسران شریک ہوئے۔ گرفتار ملزمان کے خلاف تھانہ لوہاری گیٹ میں مقدمات درج کر کے کارروائی پولیس کی جا رہی ہے۔ چیف آفیسر میونسپل کمیٹی کمالیہ شہریار کا کہنا ہے کہ کمالیہ شہر کا حسن ناجائز تجاوزات نے تباہ کر کے رکھ دیا ہے، اس لیے تجاوزات کا خاتمہ کر کے شہر کا حسن بحال کریں گے۔ مرکزی انجمن تاجران کے وفد نے صدر سید اکبر علی شاہ کی قیادت میں چیف آفیسر میونسپل کمیٹی کمالیہ شہریار سے ان کے آفس میں ملاقات کی۔ اس موقع پر پی آر او بہادر علی نوناری بھی موجود تھے، جبکہ تاجروں کے وفد میں جنرل سیکرٹری محمد شہباز، سیکرٹری اطلاعات محمد یوسف بخاری اور دیگران شامل تھے۔ اس موقع پر سید اکبر علی شاہ نے سی ای او سے ناجائز تجاوزات کے سلسلے میں تبادلہ خیال کیا اور کہا کہ وہ تجاوزات کے خاتمے کے لیے ان کے ساتھ ہیں، لیکن آپ لوگ آپریشن کی آڑ میں لوگوں کے کاروبار کو تباہ نہ کریں۔ صدر بازار کے تاجروں کے ساتھ مل کر کوئی متفقہ لائحہ عمل بنا لیں، جس پر سی ای او شہریار نے کہا کہ بالکل ٹھیک ہے، لیکن مجھے تجاوزات کے خاتمے کے لیے انجمن تاجران کا تعاون درکار ہے، جس پر سید اکبر علی شاہ نے اپنے بھرپور تعاون کا یقین دلایا۔ تجویز القرآن ستاریہ کے زیر اہتمام ڈیرہ مراد جمالی میں ختم القرآن کی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ ختم القرآن کی تقریب کے موقع پر نصیر آباد کے اور دور دراز کے علاقوں سے آئے ہوئے علماء کرام نے خطاب کیا۔ صلی اللہ علیہ وسلم خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ او کما قال۔ وہ بھی ملک چاہتوں کے فضول ادارہ ہے۔ مجھے عزیز دوستو تجھی زندگی کے جو مقصد ہے۔ ختم القرآن کے تقریب کے موقع پر جمعیت العلماء اسلام کے مرکزی رہنما سپریم کونسل کے ممبر قائد نصیر آباد مولانا عبداللہ جتک، استاد العلماء رئیس جامعہ دارالعلوم بھاگ حضرت مولانا مفتی کفایت اللہ، جے یو آئی نصیر آباد کے نائب امیر حاجی محمد بخش، جمعیت العلماء اسلام ضلع نصیر آباد کے امیر مولانا بشیر جمالی، جمعیت العلماء اسلام تحصیل ڈیرہ مراد جمالی کے امیر حاجی رحمت اللہ بنگلزئی، جے یو آئی تحصیل ڈیرہ مراد جمالی کے سیکرٹری جنرل مولانا عبدالخالق، حضرت مولانا مفتی عبدالمجید، جے یو آئی جعفر آباد کے سرپرست مولانا عبدالغفار، مدرسہ تجوید القرآن ستاریہ کے محتمم قاری عبدالستار، مولانا عبید اللہ حافظ عبدالفتاح، حضرت مولانا مفتی غلام فاروق شاہوانی، حضرت مولانا محمد عالم لانگو، حافظ عبدالقیوم نچاری سمیت دیگر علماء کرام نے خطاب فرمایا۔
ایک اور افسوسناک خبر سے آگاہ کریں ملتان سے، جہاں پر حادثہ بوسن روڈ DH گیٹ کے سامنے پیش آیا، جس میں 2 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ ریسکیو 1122 کی گاڑیاں جائے حادثہ پر پہنچ گئیں۔ ریسکیو کے اہلکاروں نے زخمیوں کو طبی امداد دیتے ہوئے نشتر اسپتال منتقل کر دیا۔ مزید آگاہ کر رہے ہیں کرائم رپورٹر سید بدر۔ جی سید بدر، ہمیں تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی، ٹریفک حادثہ بوسن روڈ پر DH گیٹ کے سامنے تقریباً 10 بجے پیش آیا، جس میں 2 افراد شدید زخمی۔ 1122 کی گاڑیاں جائے حادثہ پر موجود اور پولیس کی نفری بھی موجود۔ ریسکیو اہلکاروں نے زخمیوں کو طبی امداد دیتے ہوئے نشتر ہسپتال منتقل کر دیا۔ جی بہت شکریہ سید بدر ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔ کرسمس کے موقع پر MSWS کی جانب سے مسیح برادری کے ساتھ اظہار یکجہتی اور بچوں میں تحائف بھی تقسیم کیے۔ مظفر آباد سوشل ویلفیئر سوسائٹی نے کرسمس اور قائد اعظم محمد علی جناح کے یوم پیدائش کے حوالے سے تقریب کا اہتمام کرسچن کمیونٹی میں کیا۔ مظفر آباد سوشل ویلفیئر سوسائٹی نے کرسمس اور قائد اعظم محمد علی جناح کے یوم پیدائش کے حوالے سے تقریب کا اہتمام کرسچن کمیونٹی میں کیا، جہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور قائد محمد علی جناح کا یوم پیدائش اس جذبے اور عقیدت کے ساتھ منایا گیا کہ پاکستان میں رہنے والے تمام شہری بلا تفریق برابر ہیں، خواہ وہ کسی بھی مذہب سے، کسی بھی مسلک، کسی قوم، کسی زبان سے تعلق رکھتے ہوں۔ MSWS کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ظفر شاہین، ایگزیکٹو کوآرڈینیٹر محمد عباس راجپوت نے تقریب میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان بنانے کی تحریک میں نہ صرف مسلمان شامل تھے بلکہ مسیحی بہن بھائیوں کا بھی بڑا کردار تھا، اور آج ہم دنیا کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ تمام پاکستانی ایک ساتھ ہیں، بلا تفریق ایک دوسرے کے دکھ سکھ میں شریک ہیں۔ تنظیم کے نائب صدر تنویر نذیر اور پروگرام مینیجر افتخار حسن کا کہنا تھا، ہماری تنظیم ہمیشہ سے بلا امتیاز مستحق افراد کی مدد کرتی آئی ہے، اور آج ہمیں بہت خوشی ہو رہی ہے کہ آج ہم اپنے مسیحی بہن بھائیوں کے کرسمس میں شامل ہیں۔ جبکہ کرسچن کمیونٹی کی نمائندگی کرتے ہوئے ڈاکٹر دلدار گل اور ڈاکٹر ثاقب گل نے تنظیم MSWS کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ ہم آج اس خوشی کے موقع پر یہ محسوس کر رہے ہیں کہ ہم پاکستان میں اقلیت نہیں ہیں بلکہ ہم سب پاکستانی ہیں اور بہن بھائی ہیں۔ مرید کے دھند کے باعث مسافر بس الٹ گئی، 20 سے زائد مسافر زخمی ہو گئے۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق مسافر بس شکرگڑھ سے لاہور جا رہی تھی، شدید دھند کے باعث امدادی کاموں میں دشواری کا سامنا کرنا پڑا۔ حادثہ کالا خطائی روڈ پر نارنگ منڈی کے قریب پیش آیا۔ چنیور بھوانہ حکومت کی غفلت اور ضلع انتظامیہ کی عدم توجہ کی وجہ سے تحصیل بھوانہ کا گاؤں چک نمبر 203 بلوانہ کا بنیادی مرکز صحت کی عمارتیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں اور بھوت بنگلہ کا منظر پیش کرنے لگی ہیں۔ ساتھ 4 دیواری بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، جس سے پیرامیڈیکل سٹاف کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ مزید رپورٹ کر رہے ہیں ڈسٹرکٹ رپورٹر عبدالرحیم پومی۔ جی عبدالرحیم پومی، ہمیں تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی، بھوانہ حکومت پنجاب اور ضلعی انتظامیہ کی غفلت اور عدم توجہ کی وجہ سے تحصیل بھوانہ کا گاؤں چک نمبر 203 بلوانہ کا بنیادی مرکز صحت خستہ حالی اور ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گیا اور موجودہ حکومت کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ بنیادی مرکز صحت کو 24/7 کا درجہ تو مل گیا، مگر وہاں پر موجود عمارتیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار اور بھوت بنگلہ کا منظر پیش کرنے لگی۔ بنیادی مرکز صحت کی 4 دیواری نہ ہونے کی وجہ سے جانور ہسپتال میں داخل ہونے لگے، جس کی وجہ سے وہاں پر کوڑا کرکٹ کے ڈھیر بننے لگے اور وہاں پر مریضوں کی صحت ٹھیک ہونے کی بجائے زحمت بننے لگی، اور ساتھ رات کو ڈیوٹی پر موجود رہنے والا پہلا میڈیکل سٹاف مشکلات میں رہنے لگا۔ رات کو رہنے کے لیے عمارتیں تک ٹھیک نہیں اور نہ ہی 4 دیواری، جس سے نائٹ ڈیوٹی سٹاف پر خوف کے بادل منڈلانے لگے۔ علاقہ کے موجود MP MNA اور موجودہ حکومت سوائے سوان خواب دکھانے کے علاوہ کچھ نہ کرنے لگے۔ اہل علاقہ اور پیرا میڈیکل سٹاف نے موجودہ حکومت اور انتظامیہ کو عمارتیں اور 4 دیواری ٹھیک کرنے کی اپیل کی ہے اور کہا کہ یہ علاقہ بھی پاکستان میں آتا اور ضلع چنیور کی ایک بہت بڑی تحصیل کا بہت بڑا گاؤں ہے۔ ہمارے حال پر رحم کیا جائے اور بنیادی مرکز صحت کو عمارتیں اور 4 دیواری میسر کی جائے۔ جی بہت شکریہ عبدالرحیم ہمیں تفصیلاً آگاہ کرنے کا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر فیصل شہزاد نے مسیحی برادری کے سب سے بڑے تہوار کرسمس کے موقع پر سیکیورٹی انتظامات کو یقینی بنانے کے لیے مختلف گرجا گھروں کا دورہ کیا۔ TPO فیصل شہزاد نے سرپرائز وزٹ کے دوران ڈیوٹی پر مامور جوانوں کو شاباش دیتے ہوئے کہا کہ شہریوں کے جان و مال کا تحفظ کے لیے کام کرنے والے افسران و جوان قابل تحسین ہیں۔ انہوں نے سیکیورٹی کے مجموعی صورتحال پر اطمینان کا بھی اظہار کیا۔